अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम ज़ीशान है और आप देख रहे हैं वन टू ऑल। इस वीडियो में मैं आपको इंतहाई अहम बात बताने वाला हूं। अगर आपको आज वीडियो देखने का मूड नहीं है या आप इसे क्लोज कर रहे हैं तो प्लीज़ मत कीजिएगा, इस वीडियो को ज़रूर पूरा देखिएगा क्योंकि आज इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही अहम बात बताने वाला हूं। आज मेरा भी कोई मूड नहीं था वीडियो को अपलोड करना, लेकिन मैंने जैसे ही 5-6 वीडियोस जो अच्छे चैनल हैं जिनके 1,50,000 तक के सब्सक्राइबर हैं, उन्होंने अपने सब्सक्राइबर का भी ख्याल नहीं किया। वो अपने व्यूअर्स सब्सक्राइबर हासिल करने के लिए उन्होंने ये वीडियो अपलोड कर दिया है। ये मैं आज आपको तफसील से बताऊंगा कि ये क्या चक्कर है। जी हाँ, मैं ऑटो लाइक और ऐसी बे इंतहा बहुत ज़्यादा साइट्स आजकल नेट पे आपको मिलती हैं जो ऑटो लाइक आपको देती हैं। ऑटो लाइकर फॉर एग्जांपल आपकी जो फेसबुक है उस पे आपकी एक पिक्चर है, प्रोफाइल पिक्चर, या ऐसे ही आपने कोई पिक्चर अपलोड की है, उस पे अगर आपके फ्रेंड्स हैं 500 और 500 के 500 ने फ्रेंड्स ने आपकी पिक्चर को लाइक किया या 5 फ्रेंड्स ने आपकी पिक्चर को लाइक किया, तो आप चाहते हैं कि वो जो लाइक हैं वो आपके बहुत ज़्यादा हो जाएं। तो इस सूरत में आपको बहुत सारी साइट्स मिलती हैं जो आपको 50 एक वक्त में 10 मिनट के बाद फिर आप उन्हें बढ़ा सकते हैं, उन नंबर्स को। फॉर एग्जांपल आपके 5 लाइक हैं एक पिक्चर पे, आप चाहते हैं कि वो 50 हो जाएं, तो वो आप कर सकते हैं। जी हाँ, ये सही है, लेकिन जो मैं आज आपको बताने वाला हूँ बात, मैंने 5-6 वीडियोस देखी 5-6 चैनल्स की जो अच्छी खासी अर्निंग कर रहे हैं, अच्छे खासे उनके सब्सक्राइबर हैं, व्यूज उससे उन्हें मिलते हैं, लेकिन उन्होंने ये बात सोचे समझे ये वीडियो अपलोड कर दिया है कि आप फेसबुक की पोस्ट, फेसबुक में लाइक, फेसबुक में कमेंट्स आप किस तरह से बढ़ा सकते हैं। उन्होंने ये तो बता दिया, लेकिन उसका जो मुखालिफ जो आपको फेस करना पड़ेगा नुकसान, वो क्या है वो उन्होंने नहीं बताया, जो मुझे बहुत ही अफसोस लगा। और मैंने सोचा कि जो मेरे सब्सक्राइबर हैं वो ऐसा कदम ना उठाएं, ऐसा कदम उठाने से पहले मैं उन्हें ये वार्न कर दूं, ये बता दूं कि आपको ये नुकसान हो सकता है। वो क्या नुकसान है वो मैं आपको बताता हूँ। मैं आपको किसी भी साइट खोल के नहीं बताऊंगा क्योंकि वो साइट्स किसी भी साइट्स एक अगर मैं आपको बता दूं तो 1000 और भी हैं, मैं तमाम के तमाम आपको नहीं दिखा सकता, इसलिए मैं किसी भी साइट को यूज़ करने वाला नहीं हूं। बस मैं आपको बताता हूं। फॉर एग्जांपल आपकी एक पिक्चर है, आपने किसी भी साइट में इंटर किया अपनी फेसबुक को और आपने एक पिक्चर पे 50 लाइक बढ़ाए। सिर्फ आप यही मेरा गौर से, यही जो पॉइंट है ये गौर से आप सुनिएगा। अगर आपकी एक पिक्चर है उस पे आपके 5 लाइक हैं, आप चाहते हैं कि वो 100 हो जाए, 1000 हो जाए वो हो सकते हैं, लेकिन इसके बदले में आपको क्या करना पड़ेगा। अगर आप 5 लाइक वहां उस साइट से बढ़ाते हैं तो आपको 500 लाइक दूसरे जो ऐसे इसी तरह से आपकी तरह से जो और लोग आते हैं उन्हें आपको लाइक करना पड़ता है। मैंने ये चेक किया, मैं आपको सबूत पेश करूंगा इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप चाहेंगे तो मैं सबूत के तौर पे आपको दिखाऊंगा वो प्रोफाइल। मैंने प्रोफाइल चेक करने के लिए की है, मुझे पता था ऐसे फेक है, ऐसे आपको लाइक मिल जाते हैं लेकिन उसके बदले में आपको हजारों लाइक देने पड़ते हैं। मैंने एक फेक फेसबुक आईडी बनाई है, वो मैंने अभी डिलीट कर दी है। वो क्या करते हैं, अगर उस साइट पे एक मिनट में 1000 आदमी आता है तो आप उसके मेंबर बन जाते हैं। आप उसकी जो टर्म एंड कंडीशन है, जो उसकी रूल्स हैं, उन्हें आप एक्सेप्ट कर लेते हैं। वो उनमें क्या लिखा हुआ होता है, वो लिखा हुआ होता है कि आप उसके मेंबर बन जाते हैं। फिर आपकी परमिशन लिए बगैर उस वक्त तो आप परमिशन दे देते हैं, लेकिन फिर जब वो किसी भी उनका जो मेंबर होता है, जो कस्टमर होता है, वो आता है, वो आपकी इजाज़त के बगैर वो लाइक देते रहते हैं। अगर आपने उनसे 50 लाइक लिए तो 5000 या 500 लाइक आपको देने पड़ते हैं। आपको पता ही नहीं होगा। क्या आप चाहते हैं कि आपके दुश्मन को
کوئی بھی آپ کا پڑوسی، یا پڑوسی تو نہیں ہو سکتا، فار ایگزامپل آپ کا کوئی ایسا دشمن ہے، دوست ہے جسے آپ لائک نہیں کرنا چاہ رہے، وہ اس سائٹ پہ جا کے انٹری کرتا ہے اور وہ لائک حاصل کرتا ہے، اور آپ کی پرمیشن کے بغیر آپ بھی اس کی پکچر کو لائک کر دیتے ہیں، کیا یہ صحیح ہوگا آپ کے لیے؟ میں نے جسٹ آپ کو یہی بات سمجھانے کی کوشش کی ہے۔ اگر آپ کو پھر بھی سمجھ نہیں آئی میری بات کی تو آپ نیچے مجھ سے سوال کر سکتے ہیں کہ آپ نے بھائی کیا کہا، مجھے تو سمجھ نہیں آئی، وہاں پر بھی میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں گا انشاءاللہ۔ اگین میں آپ کو سمجھا دوں، اگر آپ کسی بھی سائٹ کا سہارا لیتے ہیں لائک بڑھانے کے لیے، کمنٹس بڑھانے کے لیے، وہاں پہ آپ کو لائک مل جاتے ہیں، بالکل صحیح لائک ملتے ہیں، لیکن اس کے بدلے میں آپ کو 550 لائک آپ کو ملیں گے، اور 5000 جتنے بھی ان کے نیو کسٹمر آپ کہہ لیں، کلائنٹ کہہ لیں یا ویور کہہ لیں، وہ آتے ہیں تو آپ کو انہیں لائک دینے پڑتے ہیں اس کے 10 گنا 20 گنا زیادہ۔ یہ کیسے لائک آپ کو ملتے ہیں؟ کیا ان کے پاس اتنے فیس بک آئی ڈیز ہیں؟ نہیں۔ اسی طرح سے آپ کی طرح سے اور لوگ جاتے ہیں، وہ ان سے پرمیشن لے لیتے ہیں پہلے میں، جب آپ ان کا اکاؤنٹ آپ لاگ ان کرتے ہیں اور ان میں آپ یس کر کے اور نیچے اوکے کر دیتے ہیں، تو وہ آپ سے پرمیشن انہوں نے مانگ لی ہے۔ اب آپ کی پرمیشن کے بغیر ہی وہ لائک لیتے جائیں گے آپ کے اکاؤنٹ سے۔ آپ چیک کر سکتے ہیں، اپنی فیس بک میں جائیں، فیس بک میں جانے کے بعد آپ یہاں پہ میں آپ کو چیک کر کے دکھا دوں آپ کیسے چیک کر سکتے ہیں کہ آپ کی اجازت کے بغیر بہت سارے لائک، ابھی آپ کسی بھی سائٹ پہ انٹری کر کے آپ لائک کروائیں اور پھر آپ چیک کر سکتے ہیں۔ یہ میں آپ کو دکھا دوں، فیس بک آپ لکھیں، یہ میں اپنی اس میں جاتا ہوں، یہاں پر جانے کے بعد یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہاں پہ آپ کا نیم ہوتا ہے اور پروفائل پکچر ہوتی ہے، آپ نے یہاں پہ کلک کرنا ہے، آپ نے اپنی پروفائل میں جانا ہے، یہاں پر جانے کے بعد یہاں پہ ہوتا ہے ویو ایکٹیویٹی لاگ، یہ جو آپشن ہے اس پہ آپ نے کلک کرنا ہے۔ یہاں پر کلک کرنے کے بعد یہاں پہ آپ کے پاس تمام کی تمام چیزیں آ جاتی ہیں، جن شخص کو، جن دوستوں کو آپ نے لائک کیا ہوتا ہے، کمنٹس کیے ہوتے ہیں، جو آپ کے دوست بن رہے ہوتے ہیں نیو، جتنی بھی آپ اس پہ لائک کرتے ہیں، کمنٹس کرتے ہیں، کچھ بھی کرتے ہیں، تو یہاں پہ آپ کی تمام انفارمیشن موجود ہوتی ہے۔ جب سے آپ نے اپنی فیس بک اکاؤنٹ آپ نے جب سے بنایا ہے اسی وقت سے لے کر آج تک کی تمام انفارمیشن یہاں پہ ہوتی ہے۔ آپ یہاں سے چیک کر لیجئے گا۔ اگر مجھ پہ آپ کو یقین نہیں آ رہا، 1000 اگر سائٹس ہے تو وہ میرے تمام کے تمام دشمن نہیں ہو سکتے، میں آپ کو بتا رہا ہوں، میں صرف اپنے ویورز، اپنے سبسکرائبر کے لیے میں نے یہ ویڈیو بنائی ہے، تاکہ میرے سبسکرائبر جو ہیں انہیں تنہائی محسوس نہ ہو۔ اگر وہ لائک منگوا لیتے ہیں اور پھر ان کے لائک ہو جاتے ہیں تو وہ خود کو تنہا نہ سمجھیں، میں موجود ہوں انشاءاللہ۔ مجھے جیسے ہی نیو کوئی ایسی ویڈیو آتی ہے میری نظر میں تو میں اس پہ بھی ویڈیو بنا کے آپ کو بتا دوں گا کہ یہ آپ مت کریں، میرے بتانے کے بغیر بھی اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کر سکتے ہیں۔ فرینڈز، مجھے امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو ضرور لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو نیچے آپ مجھے بتا سکتے ہیں۔ اسی طرح کی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم ملتے ہیں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔